जी जी सुनिए सुनिए, सुन के जाइए मौसा साहब, समेट लीजिएगा बाद में किताबें, अभी समेट लीजिएगा, एक मिनट सुन ले उनकी बात। हमारी बात सुन लीजिए। हमारा खुदा जैसा अभी बता गए हैं आला हजरत के, मतलब आपने बताया कि आला हजरत ने कहा है कि वहाबियों का खुदा ऐसा, जी वो किस किताब में लिखा हुआ है? में लिखा है। सुनने का मतलब तो यही है कि हम भी कुछ सीखें। सही बात है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही बात में लिखा है कि वहाबियों का खुदा ऐसा। जी जी, हमारा इसमें कहना ये कि हमारा खुदा जो है वो क्या दूसरा है कोई क्या? अच्छा, जो खुदा बरेलियों का वो खुदा देवबंदियों का कोई खुदा हजरत ने या तो ये लिखा है, सुनो उनकी बात, सुनो भाई बात सुनो। या तो आला हजरत ने ये थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं, आला हजरत ने ये लिखा है कि जो हमारा खुदा है वो देवबंदियों का नहीं, देवबंदियों का खुदा इस कैटेगरी का है। हाँ ये लिखा है। और या कहीं से ऐसा तो नहीं कि आला हजरत ने किसी किताब से ये नकल किया है? नहीं, ये अलग वो बहस है। सिर्फ ये है कि आला हजरत ने ये कहा है कि उनका खुदा इस कैटेगरी का। नहीं, अभी इसको साबित कीजिए। नहीं कल पे नहीं है, नहीं बात नहीं हुई है। सलातु सलाम पढ़ लिया जाए और 9 बजे से बता रहे ना कल 9 बजे हैं? अरे मौसा साहब बता तो दीजिए अपने मुंह से एक मर्तबा, पानी बाद में पी लीजिएगा। सुबह 9 बजे से उस पे लिखा क्या? जी जी टाइम नहीं लिखा, ठीक है। मतलब जो है चलो आप उसको केवल दिखा देना है, उसको टाइम लगेगा, समझाने में टाइम लगेगा। आपको समझाना नहीं, आपको केवल पढ़ना है। बगैर इस किताब की बात कर लेता हूँ मैं, किताब ही की बात नहीं किताब से करिए, कुछ इल्म बढ़ाया जाता है, छुपाया नहीं जाता है, हम लोग भी जाने यार कम से कम। शुरू कीजिए जहाँ से बात शुरू हुई थी ना, क्योंकि हम आज आए हैं उस दिन क्या हुआ था। आप लोग 40 हुआ है, 840 हाँ सब घर से बात। देखिए ऐसा है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। भाई खामोश हैं, सुने, कोई बोलेगा नहीं। जो बात वहाँ पेश हुई थी उसी को मैं सामने रख रहा हूँ। इसमें लिखा हुआ है, वहाबी ऐसे को खुदा कहता है जिसे मकान, ज़मान, जिहत, माहियत, तरकीब अक़ली से पाक कहना बिदात हक़ीक़िया के कबील से है और सरीह कुफ्रों के साथ गिनने के काबिल है, जिसका सच्चा होना कुछ ज़रूर नहीं, झूठा भी हो सकता है। ऐसे कि जिसकी बात पर एतबार नहीं, न उसकी किताब काबिल इस्तिनाद, न उसका दीन लायक एतमाद। ऐसे को जिसमें हर ऐब और नक्स की गुंजाइश है, जो अपनी मशैख़त बनी रखने को क़स्दन ऐबी बनने से बचता है, चाहे तो हर गंदगी में आलूदा हो जाए। ऐसे को जिसका इल्म हासिल किए से हासिल होता है, उसका इल्म उसके इख्तियार में है, चाहे तो जाहिल है। ऐसे को जिसका बहकना, भूलना, सोना, ऊँघना, गाफिल रहना, जालिम होना, हत्ता कि मर जाना सब कुछ मुमकिन है। खाना पीना, पेशाब करना, पाखाना फिरना, नाचना, थिरकना, नट की तरह कला खेलना, औरतों से जिमा करना, लिबातत जैसी खबीस बेहयाई का मुर्तकिब होता है। हत्ता कि मुखन्नस की तरह खुद मफूल बनना, कोई खबासत, कोई फजीहत उसकी शान के खिलाफ नहीं। वो खाने का मुंह और भरने का पेट और मर्दी और जनी की दोनों अलामतें बिलफेल रखता है। समद नहीं, जौफदार फुक्खल है। सुबूह कुद्दूस नहीं, खुनसा मुश्किल है। या कम अज कम अपने आप को पढ़ने दीजिए हमको जी, क्या है? थोड़ा ऊपर से ले लीजिए, मुजनम हो गया होगा। समद नहीं, जौफदार फुक्खल है। सुबूह कुद्दूस नहीं, खुनसा मुश्किल है। बताएं, फरमाएं। हो गया। इतराज कर रहे थे। या कम अज कम अपने आप को ऐसा बना सकता है, और यही नहीं बल्कि अपने आप को जला भी सकता है, डिबो भी सकता है, जहर खाकर या अपना गला घोंटकर बंदूक मारकर खुदकुशी भी कर सकता है। उसके माँ बाप, जोरू, बेटा सब मुमकिन है, बल्कि माँ बाप ही इसे पैदा हुआ है। रबड़ की तरह फैलता सिमटता है, ब्रह्मा की तरह चौमुखा है। ऐसे को जिसका कलाम फना हो सकता है,
जो बंदों के खौफ के बाइस झूठ से बचता है कि कहीं वो मुझे झूठा ना समझ लें। बंदों से, ये जुमला यहाँ पे थोड़ा साफ नहीं है, आप में कैसा है? छुपाकर से पहले फिर से पढ़े पिछले वाला जुमला। कौन सी लाइन है? वो मुझे झूठा ना समझ लें, बंदों से छुपाकर, उससे पहले क्या है? पेट भरकर झूठ बक सकता है। क्या है? पेट भरकर, नहीं, उससे पहले बंदों से पूरा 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 लिखा, यही होना चाहिए। वो तो हंस तो पूरा नहीं होगा, कुछ और होगा। बड़ा छुपाकर तो नहीं है। हाँ, बड़ा छुपाकर जैसे जबान होती है ना। चलिए, बड़ा छुपाकर पेट भरकर झूठ बक सकता है। वो सुना छुपा कर ही अच्छा, ऐसे को जिसकी खबर कुछ है और इल्म कुछ। खबर सच्ची है तो इल्म झूठा, इल्म सच्चा है तो खबर झूठी। ऐसे को जो सजा देने पर मजबूर है, न दे तो बेगैरत है, माफ करना चाहे तो हीले ढूंढता है, खल्क की आड़ लेता है। ऐसे को जिसकी खुदाई की इतनी हकीकत कि जो शख्स एक पेड़ के पत्ते गिन दे उसका शरीक हो जाए। जिसने अपना सबसे बढ़कर मुकर्रब ऐसों को बनाया जो उसकी शान के आगे चमार से भी ज़्यादा जलील हैं, जो चौहड़ों चमारों से लायक तमसील है। ऐसे को जिसने अपने कलाम में खुद शिरक बोले और जा बजा बंदों को शिरक का हुक्म दिया। और पढ़ें, लंबी हो जाएगी बात, हो आगे बहुत है, यहाँ तक है, आपने यहाँ तक खत्म होगा। जी जी फरमाएं। इसका उन्वान नहीं पढ़ा आपने कि ये किसके खुदा की बात कर रहे हैं आला हजरत, ये आपने नहीं पढ़ा है। मैंने पढ़ा तो वहाबी ऐसे को खुदा कहता है। वक्त हो गया पूरा। वहाबियों के झूठे खुदा, ये इसका उन्वान है। 44 हुआ। इसमें है कहीं लिखा हुआ? इसको पढ़ लीजिए, वहाबियों के झूठे खुदा, ये उन्वान है कि किस नहीं? लाइन में है? नहीं, वहाबी ऐसे को खुदा कहता है। आप लीजिए किताब, देख लीजिए, आप ये करीब निकालिए से ये जो है किताब कुरान जो इससे पहले है, हाँ? इसमें मतन में तो नहीं है। अच्छा, हाँ। आप में है क्या? आपका वक्त पूरा हो गया। हाँ, 45। देखिए, इस पर मैंने कोई बात तो नहीं की, खाली मैंने इबारत सुना दी। क्या कहना चाह रहे हैं आप इससे? कहें? हाँ, इस पर कहिए ना। हाँ। देखिए, बात ये है, अव्वल तो ये बातें वजाहत के काबिल थी जो बातें मैंने पढ़ी हैं, क्योंकि इसमें टफ उर्दू है और समझना सबको जरूरी था, लेकिन बात ज्यादा ना हो जाए इसलिए मैंने उसको वजाहत नहीं की। मेरा कहना ये है, इसमें वहाबी ऐसे को खुदा कहता है, 2-3 लफ्जों ठीक है। तो ये जो जुमले आगे कहे गए हैं, ऐसे को जिसका बहकना, भूलना, सोना, ऊँघना, गाफिल रहना, जालिम होना, हत्ता कि मर जाना, पेशाब करना, पखाना फिरना, नाचना, थिरकना, नट की तरह कला खेलना, औरतों से जिमा करना और लौंडेबाजी करना, खुदा के लिए ये इस्तेमाल किए हैं। तो मेरा ये तकाजा है, मेरा ये जो है आपसे दावा है, मेरा जो मैं आपसे मुतालबा कर रहा हूँ कि जो आगे भी बातें हैं देवबंदियों के खुदा कह करके आगे भी लाए हैं, उन सब चीज़ों के लिए मेरा मुतालबा आपसे ये है कि ये मौलाना अहमद रजा खान साहब ने वहाबियों का नाम लेकर के, देवबंदियों का नाम लेकर के अल्लाह ताला की शान में नाजेबा कलिमात, गालियों के जुमले जो उसको सुन करके हर शख्स कहेगा ये फहश हैं और गालियां हैं, उन्हें इस्तेमाल किया है। एक इतराज़ ये है, इसमें अल्लाह की शान में गुस्ताखी साबित होती है। दूसरा इसमें दावा एक मेरा साथ में और है, वो ये है कि मान लेते हैं ये गुस्ताखियां कहीं लिखी हुई थी, ठीक है, और वो उसको नकल करने नाकिल हैं सिर्फ, तो मेरा उस पर एक ये एतराज़ है कि कोई शरीफ इंसान के जाए कि वो बुजुर्ग हो, अल्लामा हो, जिसको मुजद्दिद कहा जा रहा हो, अगर वो है तो बहुत ऊंचा हो गया वो। एक शरीफ इंसान भी कहीं अगर गाली गलौज भी अगर होता है तो वो गाली गलौज के वो जुमले जो वहाँ कहीं कहे गए हों, बाजारी जुमले कहे गए हों, माँ बहन की गालियाँ दी गई हों, वो जुमले अगर कहीं वो बेअदबी नकल कर रहा हो तो हर आदमी कहेगा ये मौलाना आपकी जुबान से अच्छा नहीं लगता है। एक तो ये कि ये गलत तरीके से वहाबियों के ऊपर इल्ज़ाम लगा करके और ये गलत जुमले, फहश जुमले, गालियां, ये अल्लाह की शान में कहने का एक तरीका निकाला उन्होंने, और उन्होंने अल्लाह को गालियां दी। इससे जो है उनके जिम्मे ये इल्ज़ाम आता है कि उन्होंने अल्लाह की शान में बहुत बड़ी गुस्ताखी की है, बहुत बड़ा इल्ज़ाम आयद किया है, जिसका साबित करना ये उनके मानने वालों पर लाजिम है। अगर वो साबित भी कर दें, फिर मेरा एतराज़ उस पर यह है कि ये फहश और गालियों के जुमले इस्तेमाल करना ये शरीफ इंसान के लिए, और चाहे कि वो आला हजरत हों, जिनको बुजुर्ग मानते हों हम, उनकी जुबान से ये जुमले सुनना ये शराफत के खिलाफ है।
اب آپ بولیے. ہاں ہو. یہ آج مختصر وقت کے حساب سے ہاں نہیں بہت اچھا کیا, بہت اچھا کیا, کم سے کم ریکویسٹ آپ نے مانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ وأضلہ اللہ علی علم وختم علی سمعہ وقلبہ وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله افلا تذكرون. صدق اللہ مولانا العلی العظیم. حضرات, آپ نے ابھی ہمارے فریق مخالف سے امام اہل سنت سیدی سرکار اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے ان کی مایناز کتاب فتاوی رضویہ سے ایک صفحے سے مستقل عبارات کا مجموعہ سنا. ہمارے فریق مخالف کا اس میں یہ دعویٰ ہے کہ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ رب العزت کی شان میں معاذ اللہ رب العالمین گستاخیاں کی ہیں. انہوں نے اپنے انداز میں اس عبارت کو اپنے طور سے پڑھا اور ان عبارات میں جو چیزیں موجود ہیں ان کو اللہ رب العزت, وہ اللہ رب العزت جو وحدہ لا شریک ہے, وہ اللہ رب العزت کہ جس کو نہ کسی نے پیدا کیا اور نہ اس کے جوڑ کا کوئی, وہ اللہ رب العزت جسے نہ نیند آتی ہے, وہ اللہ رب العزت نہ جو ظالم ہے, وہ اللہ رب العزت نہ جو عیوب و نقائص میں پایا جاتا ہے. یعنی کہ اللہ رب العزت یہ وہ ذات گرامی ہے. اللہ کسے کہتے ہیں؟ اللہ ہوا علم ذاتی المستجمع لجميع صفات الکمال والمنزہ عن جمیع النقائص. یعنی اللہ رب العزت اس کو کہتے ہیں کہ جو اپنے تمام صفات کمال کو جامع ہے اور تمام عیوب و نقائص سے پاک ہے. یہ قاعدہ کلیہ علم کلام کی کثیر کتابوں میں موجود ہے. یہاں تک کہ ہمارے فریق مخالف کو بھی اس تعریف پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا. اب اللہ رب العزت کے لیے جب علماء کلام نے اور پوری 14 صدی کی امت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ قرآن پاک تنزیل من رب العالمین, اس کے اندر یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ اللہ رب العزت تمام عیوب و نقائص سے پاک ہے. تو اب جب اللہ رب العزت عیوب و نقائص سے پاک ہے, اس نے اب بندوں کو پیدا فرمایا. جب بندوں کو پیدا فرمایا تو ان میں کچھ تو فرما بردار بندے ہوئے اور کچھ بندے ایسے ہوئے جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی, اس کی شان میں گستاخیاں کی. مثال کے طور پر یہود و نصارہ اللہ رب العزت کو وہ بھی مانتے ہیں کہ وہ خالق ہے, لیکن آپ دیکھیں عیسائی تثلیث کے قائل ہیں, اللہ رب العزت کے جوڑ کے قائل ہیں, اور حضرت عیسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں. ایسے ہی آپ دیکھیں کچھ ایسے لوگ ہوئے کہ جنہوں نے اللہ کی اولاد مانا, اور کچھ ایسے لوگ ہوئے کہ جنہوں نے اللہ کو اصلاً ہی نہ مانا. جیسا کہ آریہ سماج, ان کا عقیدہ ہے کہ اللہ کوئی شے نہیں, وہ کوئی اس کا وجود نہیں, معاذ اللہ رب العالمین. ایسے ہی فلاسفہ جنہوں نے اللہ رب العزت کی خالق ہونے پر تو دلائل دیے, لیکن فرمایا اس کے ساتھ میں انہوں نے اللہ کی شان میں ایسی توہین آمیز گفتگو کی فریق مخالف پر سب آیا ہے. چونکہ وقت کی قلت ہے میں بات کو مختصر کر رہا ہوں. اب بتانا یہ ہے کہ وہ لوگ جو دعوے دار ہیں کہ اللہ ہمارا خالق ہے, وہ بھی اللہ کو مان رہے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے اللہ کا بیٹا بھی مانا. کچھ ایسے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اللہ مستقل نہیں ہے, اس کا وجود ہی نہیں ہے, اور کچھ ایسے لوگ ہیں جو اللہ کو ایک تو مانتے ہیں لیکن اس کی ذات کے اندر وہ باتیں چسپا کر دیتے ہیں جو حقیقتاً اس کا تعلق اس سے نہیں. کچھ ایسے لوگ ہیں جو اللہ کی ذات میں اپنی جانب سے باتوں کو بڑھا دیتے ہیں. تو اب توجہ یہ کرنا ہے, اس کے مطابق معلوم یہ ہوا کہ وہ حقیقتاً اس اللہ کو نہیں مانتے جو وحدہ لا شریک ہے, اس اللہ کو نہیں مانتے جو لم یلد ولم یولد جس کی شان ہے, اس اللہ کو نہیں مانتے کہ جس کے بارے میں اللہ نے خود اپنے بارے میں فرمایا ومن اصدق من اللہ حدیثا, اللہ سے زیادہ سچی بات کس کی ہوگی. اس اللہ کو نہیں مانتے کہ جس قرآن میں تھوڑا ومن اصدق من اللہ قیلا
तीला है, हदीसा भी है, तीला भी है, मौसाफ। तो बाद में दौरान गुफ्तगू नहीं, इल्म बाद में। मुआज़रा में ये उसूल मुसल्लम है कि जब बाद तक में। फरीक़े मुखालिफ की बात को ना बात सुने, होनी चाहिए, आप मुतलक नोट ना करिए। करें, आप वरना नोट मुंह की करिए। खानी पड़ती है। आप नोट करिए बात। ये बात मुझे कहना नहीं पड़ी और सामईन ने आपका रद्द कर दिया, इसलिए तवज्जो रखें, हिम्मत से काम लें। आगे सुने, तो ये वो अल्लाह रब्बुल इज्जत कि जो अयूब व नकाइस से मुनज़्ज़ा और मुबर्रा है, उसके अंदर कोई ऐब नहीं। अब अगर कोई ऐब पैदा करने की कोशिश करेगा तो इसका मतलब वो उस खुदा को नहीं मानता जो हकीकी खुदा है, उस वहदहू ला शरीक को खुदा नहीं मानता जिसने कायनात को पैदा फरमाया, जो अयूब व नकाइस से पाक है। इसका मतलब उसका खुदा कोई और है। इसको जब हम उसूल की रोशनी में देखते हैं तो देखें कि कोई भी शय होती है, उसका एक वजूद होता है और उस वजूद को चंद उसके लवाजिमात होते हैं, और लवाजिमात जब किसी शय के पाए जाएं तो फिर उस शय के लवाजिमात के मुक्तज़यात होने की वजह से अब उसके अंदर मुनाफात नहीं होती है। लाजिम जब पाया गया तो लाजिम की जिद तनाफी उसके अंदर नहीं पाई जाएगी, और जब अगर तनाफी पाई गई तो लाजिम नहीं पाया जाएगा, और लाजिम नहीं पाया गया तो असल शय नहीं पाई जाएगी। जब ये देख लिया आपने, तो सुन लिया, अच्छे से आपने समझ लिया, और आपकी नजरें अब इल्म कलाम की उन किताबों की तरफ दौड़ने लगी जो कि हमारे उलमाए मुतकल्लिमीन ने जिसमें बहस की है। आप उसकी रोशनी में अगर तवज्जो से और इंसाफ नजर से देखें तो इसकी अब 3 तरीके से किस्म होती है। 3 तरीके से इस सल्ब की अब किस्में होंगी। एक ये कि या तो असलन ही शय का वजूद ना माना जाए, जैसे कहा जाए कि इंसान उसका कोई वजूद नहीं, या फिर शय को तो माना जाए लेकिन उसके लाजिम को ना माना जाए, और लाजिम किसी एक लाजिम को ना माना जाए। जैसे कहा इंसान हैवान नातिक है, तो कहा जाए इंसान हैवान है, नातिक नहीं है। एक लाजिम को माना, दूसरे को नहीं माना। तीसरी शय यह है कि इंसान वजूद भी माना जाए शय का, लाजिम भी माना जाए, लेकिन लाजिम के साथ साथ उसकी मुनाफात जो है लाजिम की, उसका इत्तिसाब कर दिया जाए, उसको जोड़ दिया जाए, उसको साबित कर दिया जाए। अब ये कि पहले वाला के शय का असलन वजूद ही ना हो, जैसे कहे इंसान का कोई वजूद नहीं, इन मिसालों को अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान में देखते हैं। तो अगर कोई ये कहे कि अल्लाह का कोई वजूद ही नहीं माज़अल्लाह, जैसे कि आरिया कहते हैं, तो अब ये दूसरा ये कि कोई कहे अल्लाह का वजूद तो है लेकिन उसके जो लवाजिम हैं, उसकी सिफात जो वाजिब लिजाती ही हैं, जैसा कि सच बोलना, जैसा कि वो राज़िक है, जैसा कि वो गफ्फार है, जैसा कि वो सत्तार है, जैसे उसकी सिफात हैं। अब अगर कोई और सिफात को मानता है, अल्लाह के वजूद का इकरार करता है, लेकिन साथ ही ये कहता है कि अल्लाह झूठ बोल सकता है, माज़अल्लाह, तो आप देखिए वजूद माना, शय का वजूद माना, अल्लाह रब्बुल इज्जत का वजूद माना, लेकिन एक लाजिम का इनकार कर दिया। तीसरा ये कि आदमी वजूद को भी मानता है लेकिन उसके साथ उस मुनाफात को जिक्र कर देता है, उस शय को उसके साथ मुत्तसिफ कर देता है, मिला देता है जो उसकी शायान शान नहीं थी। जैसे कि इंसान अल्लाह को मानता भी है लेकिन साथ ही साथ ये कह देता है कि वो झूठ बोलता है या फिर वो चोरी करता है, माज़अल्लाह। तो अब ये जो पहले वाला कि जिसने बिल्कुल एक इंसान का वजूद ही नहीं माना, अल्लाह का वजूद ही नहीं माना, वो अलग। ऐसे ही ये दो जो नीचे के हैं, ये भी अगरचे वजूद मान रहे हैं लेकिन आगे जाके गुस्ताखी कर रहे हैं, आगे जाके लाजिम का इनकार कर रहे हैं, या फिर आगे जाके जो मनफी चीज है जो अल्लाह की शान शान नहीं उससे मिला रहे हैं। तो ये लोग भी गोया के पहले वाले की तरह हो गए जिसने असलन ही उस शय का इनकार कर दिया। गोया के ऐसा हो गया कि ये हकीकतन अल्लाह को नहीं मानता। अब आप कहेंगे वो कैसे? कि उस अल्लाह को नहीं मानता जैसे उसकी शान थी। अल्लाह की शान ये थी कि उसका कोई बेटा नहीं। अब ईसाइयों ने ये कहा कि अल्लाह का बेटा है, तो पता लगा कि ईसाई जो खुदा बना रहा है वो खुदा कोई और है, वो खुदा हमारा खुदा नहीं, हमारा खुदा नहीं है। अब अगर कोई कहता है कि अल्लाह एक है, जैसा कि अभी हम किताबों में देखेंगे आप, और दूसरे जो इनका दावा है आप अभी देखेंगे मुनाजरे के अंदर कि ये लोग अल्लाह के वजूद का इकरार करते हैं, कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं, लेकिन साथ साथ कहते हैं माज़अल्लाह अल्लाह झूठ बोल सकता है। अब अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला, अल्लाह से ज्यादा सच्ची बात किसकी होगी? वो फरमाता है वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि हदीसा,
اس سے زیادہ سچی بات کس کی ہوگی؟ جب اللہ نے یہ قرآن پاک میں نص قطعی سے بتا دیا تو اب یہ کہنا کہ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے، یہ وہ خدا نہیں جو قرآن میں جس کے اوصاف بیان ہوئے، یہ وہ خدا نہیں جس کی صفت سچا ہونا ہے۔ یقیناً اگر کوئی خدا جھوٹ بول سکتا ہے تو وہ ہمارا خدا نہیں، اسی فرقے کا خدا ہوگا جو اس کو جھوٹا کہہ رہا ہے۔ یہ بات بالکل صاف واضح ہو جاتی ہے۔ اب ہمیں پتہ یہ لگا ان ساری چیزوں سے کہ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، یہ میرے ہاتھ میں فتاوی رضویہ جلد 15 ہے، اس کے صفحہ نمبر، یہ جو ابھی انہوں نے پڑھا صفحہ نمبر 545 ہے، یہ مرکز اہل سنت برکات رضا پوربندر سے جو چھاپا ہے اس کا صفحہ بتا رہا ہوں۔ اس میں انہوں نے وہابیوں کے جھوٹے خدا ہونے کی جو پوری عبارتیں پڑھی تو اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نہیں فرما رہے ہیں، سب سے پہلا سینٹینس ہی آپ لوگ سن لیں، یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ وہ خدا جو واجب الوجود ہے وہ ایسا ہے، وہ خدا جس کی صفات واجب لذاتی ہی ہے وہ ایسا ہے، وہ خدا جو کائنات کا پیدا کرنے والا خالق ہے وہ ایسا ہے، یہ نہیں فرما رہے ہیں، بلکہ اسی فرقے کے ساتھ بیان کر رہے ہیں جس فرقے نے خدا کو جیسا سمجھا ہے، اپنا خدا جیسا اس نے تراشا ہے۔ فرماتے ہیں وہابی ایسے کو خدا کہتا ہے، توجہ ہے آپ کی، وہابی ایسے کو خدا کہتا ہے کہ جو مکان، زمان، جہت، ماہیت اور ترکیب عقلی سے پاک کہنا بدعت حقیقیہ کے قبیل سے۔ اب یہ جو عبارت لکھی ہوئی ہے ان کی کتاب کے اندر موجود ہے، ساتھ ہی ساتھ اعلیٰ حضرت نے اسی کو بیان کر دیا۔ تو اعلیٰ حضرت نے یہ نہیں کہا کہ اس خدا کی بات ہو رہی ہے جو ہمارا سب کا خدا ہے، کائنات کا پالنہار ہے، پروردگار ہے، نہیں، وہاں بھی ایسے کو خدا کہتا ہے جو جھوٹ بول سکتا ہے، وہاں بھی ایسے کو خدا کہتا ہے جس کے لیے مکان ہے، وہاں بھی ایسے کو خدا کہتا ہے اس کے مطابق جس کے لیے جہت ثابت ہے کہ وہ اس کے لیے کہتا ہے کہ اللہ عرش پر بیٹھتا ہے، اس کا مکان فوق ہے، جہت ثابت کرتا ہے۔ ایسے ہی وہاں بھی ایسے کو خدا کہتا ہے جو اس کے لیے جسم مانتا ہے، حالانکہ اللہ کی شان یہ ہے لیس کمثلہ شیء، اس کی کسی شے سے کوئی مماثلت نہیں، اس کو کسی شے سے کوئی تشبیہ نہیں دی جا سکتی، اب نہ اس کے اعضائے بدنی ہیں، اللہ جسم و جسمانیت سے پاک ہے۔ جتنی بھی آگے اعلیٰ حضرت نے جو باتیں بیان کی ہیں، اعلیٰ حضرت نے یہ نہیں کہا کہ یہ اس واجب الوجود کی بات ہو رہی ہے، بلکہ اعلیٰ حضرت نے لزوماً یہ باتیں ان خداؤں کے لیے، ان لوگوں کے خداؤں کی بتائی ہیں کہ جنہوں نے اپنے اعتبار سے اپنے خدا تراش لیے ہیں، جنہوں نے اپنے اعتبار سے اپنے خدا بنائے ہیں، باطل عقیدے اپنے اعتبار سے جنہوں نے گڑے ہیں، ان خداؤں کی بات اعلیٰ حضرت گنوا رہے ہیں۔ اس لیے کہ جب آپ اللہ رب العزت کے لیے یہ کہیں گے کہ اس کی صفت یہ ہے، اس کی جو صفات ہیں اس کے اندر ممکن بالذات ہے، جھوٹ بولنا معاذ اللہ ممکن بالذات ہے، جب آپ نے اللہ رب العزت کے لیے ممکن بالذات مان لیا جھوٹ بولنا تو اب آپ نے عیب کا دروازہ کھول دیا۔ جب آپ نے توجہ ادھر دیکھیں آپ لوگ، جی جب آپ نے عیب کا دروازہ کھول دیا کہ جھوٹ بول سکتا ہے، اور ہم آپ سے یہ پورا اس طریقے سے ہم سوال کرتے ہیں آپ سے کہ جو اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے لیے لزوم ثابت کیے ہیں کہ یہ لازم آئے گا، یہ لازم آئے گا، کیونکہ آپ تو اپنے اعتبار سے خدا بنا رہے ہو، تو جب آپ نے ایک برائی کا دروازہ خدا کے لیے مان لیا کہ وہ جھوٹ بول سکتا ہے تو اب آپ کا وہ خدا حقیقی خدا ہمارا والا نہیں، اب اس کے اندر چونکہ اور عیب بھی، چونکہ اس کے اندر اب ممکن لذات ہی آپ مان رہے ہیں کہ اب اور بھی عیب اس کے اندر ممکن ہو سکتے ہیں، اور جب ممکن کا دروازہ کھلے گا تو یہ عام ہے۔ عام کس کا ہے؟ واجب لذاتی ہی کے خلاف یہ عام ہو جائے گا۔ جب اللہ کی صفات اس کی طرح نہیں مانو گے تو پھر اس کا مطلب ہر صفت جو بندے کے لیے آپ مانتے ہو وہ اللہ کے لیے آپ اس کو شامل کرو گے۔ ایسے ہی ہم آپ سے سوال کرتے ہیں، آخر میں آپ مختصر کر رہا ہوں، میں آپ سے یہ سوال کر رہا ہوں، آپ نے جب ممکن کا دروازہ کھول کے اللہ کو جھوٹا بتایا اور آپ نے یہ ساری، اب اعلیٰ حضرت نے جو لزوم ثابت کیے ہیں یہ بھی لازم آئے گا، یہ بھی لازم آئے گا، یہ تو کم ذکر کیے ہیں، اگر آپ اپنے قاعدے کے مطابق آئیں گے تو آپ ہزاروں اور اس کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں، وہ آپ نے نہیں جوڑے یہ آپ کی الگ بات ہے، آپ کے قاعدے کے مطابق ہزاروں اور جوڑ سکتے ہیں، اعلیٰ حضرت نے تو کم لکھے ہیں۔ بتانا یہ ہے، سوال آپ سے آخر کرتے ہوئے یہ ختم کر رہا ہوں کہ آپ ایک بھی لزوم ہٹا کر دکھائیں، آپ اپنے مطابق جیسا خدا آپ تراشے ہوئے ہیں مانتے ہیں قاعدے کے مطابق، آپ اپنے عقیدے کے مطابق آپ ایک بھی لزوم ہٹا کر دکھائیں، اس لیے کہ آپ نے جب کہہ دیا ممکن لذاتی، اللہ کی ذات میں ممکن ہے کہ عیب پایا جائے
اب عیب کتنے ہوتے ہیں؟ بہت سارے ہوتے ہیں. اب جب عیب، اور آپ کی الجہد المقل اس کے اندر صاف لکھا ہوا ہے کہ بے شک ہم اللہ کے لیے جھوٹ اور دیگر قبائح کو مقدور تسلیم کرتے ہیں. جھوٹ اور دیگر قبائح، اور قبائح کہتے ہیں برائیوں کو. اب کتنی برائیاں جتنی ہو سکتی ہیں، الجہد المقل میں لکھا ہے کہ صرف جھوٹی نہیں، جتنی برائیاں ہو سکتی ہیں ہم سب کو اللہ کے لیے مقدور مانتے ہیں کہ اللہ پاک ان پر قادر ہے. معاذ اللہ رب العالمین. معاذ اللہ. کیا آپ کا یہ خدا ہے؟ نہیں. کیا آپ کا یہ خدا ہے؟ نہیں. یہ ہمارا خدا نہیں. اس لیے اعلیٰ حضرت نے جس خدا کی بات کی ہے اس کو اپنے طور پر تو آپ کھولیں باب توحید اعلیٰ حضرت کا. ایک منٹ رکیں، باب توحید کھولیں اعلیٰ حضرت کا. تو اعلیٰ حضرت نے اللہ کی الوہیت پر جو دلائل دیے ہیں وہ قابل رشق ہیں، ان کو پڑھیں آپ، جن کا آپ کو بھی اعتراف ہوا ہے. اب میں بتانا ہی چاہ رہا ہوں کہ اللہ رب العزت بس 2-4 منٹ میں ختم کریے. جی بس 1 منٹ میں بات ختم کر رہا ہوں. 15 منٹ 1 منٹ میں. ہمارا سوال یہ ہے، اللہ رب العزت واجب الوجود ہے، اس کے لیے کوئی عیب اس کی ذات میں نہیں ہے. جو عیب مانے گا، ممکن مانے گا عیب کو، اور کہہ رہا ہے کہ صرف خدا ہی، اس کتاب میں لکھا ہوا ہے، کہا گیا کہ صرف جھوٹ ہی نہیں، جتنی برائیاں ہیں وہ سب اللہ میں پائی جا سکتی ہیں. تو اب برائیاں کتنی ہیں آپ دیکھیں معاشرے میں، سینکڑوں برائیاں ہیں. اعلیٰ حضرت نے صرف 50 گنوائی ہے. تو اس لیے بتانا یہ ہے کہ ان کی کتاب سے ہم یہ ثابت کر چکے کہ دیگر برائیاں بھی اللہ میں پائی جا سکتی ہیں. اور اعلیٰ حضرت نے وہی لزوم بیان کرتے ہوئے ختم ہو گیا. وہابیوں کے خدا کے اندر یہ لزوم پایا جاتا ہے. اعلیٰ حضرت نے صرف اسی کو بیان کیا. اعلیٰ حضرت نے اپنی خدا کی بات نہیں کی بلکہ وہابیوں کی خدا کی بات. چلیے ٹھیک، مان لیتے ہیں آپ کی بات. لیکن ہم لوگوں کے سننے میں جو آیا ہے، آپ نے سیدھے کہا ہے کہ اعلیٰ حضرت نے کچھ مت کہیے. نہیں کہیں گے جواب نہیں، جواب نہیں سن ہوگا، جواب نہیں دیں گے. اس کو ختم کرنے کا مطلب یہی ہے. سمیٹ لیے گا، 1 منٹ سن لیں ان کی بات. ہماری بات سن لیجیے. آپ سناتے ہمارا خدا جیسا ابھی بتا گئے ہیں اعلیٰ حضرت کے، مطلب آپ نے بتایا کہ اعلیٰ حضرت نے کہا ہے کہ وہابیوں کا خدا ایسا. جی وہ کس کتاب میں لکھا ہوا ہے؟ فتاوی رضویہ میں لکھا بھائی ہے. سننے کا مطلب تو یہی ہے کہ ہم بھی کچھ سیکھیں، آپ سے سبق سیکھیں، آپ سے سیکھیں. یہ فتاوی رضویہ میں لکھا ہے. ہاں، انہوں نے دعویٰ کیا ہے ایسا کہ وہابیوں کا خدا ایسا ہے. جی. ہمارا اس میں کہنا یہ کہ ہمارا خدا جو ہے وہ کیا دوسرا ہے کوئی؟ کیا اچھا، جو خدا بریلویوں کا وہ خدا دیوبندیوں کا. تو اعلیٰ حضرت نے یا تو یہ لکھا ہے، اگر وہ دوسرے کو خدا مانتے ہیں- ایک منٹ ہم یہ کہنا چاہتے سنو ہیں، بھائی بات. یا تو اعلیٰ حضرت نے یہ تھوڑی دیر کے لیے مان لیتے ہیں اعلیٰ حضرت نے یہ لکھا ہے کہ جو ہمارا خدا ہے وہ دیوبندیوں کا نہیں، دیوبندیوں کا خدا اس کیٹیگری کا ہے، یا تو انہوں نے یہ لکھا ہے. وہ ان کو ثابت اور کرنا ہو. یا کہیں سے ایسا تو نہیں کہ اعلیٰ حضرت نے کسی کتاب سے یہ نقل کیا ہے. نہیں، یہ الگ بحث ہے. صرف یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت نے کہا یہ ہم لوگ دعویٰ کریں گے. اس میں ہماری اس کی بحث ہوگی، لمبی بحث ہے. ہماری بحث اسی پہ ہوگی نا، اسی پہ بحث ہماری ہوگی. نہیں، بات نہیں ہوئی ہے. صلاۃ و سلام پڑھ لیا جائے اور 9 بجے سے بتا رہے نا. ہاں، کل 9 بجے سے. ہیں؟ فون نمبر اس میں لیجیے. ارے مولانا صاحب بتا تو دیجیے اپنے منہ سے ایک مرتبہ. جی پانی بات بھائی آپ جیسا کہے ویسے ٹائم کرا دیے، ورنہ گھنٹوں پہ جاتا ہی جا رہا ہے. اس میں بہت وقت. ہاں، بہت. اس پہ لکھا کیا؟ جی وہ ٹائم نہیں لکھا. ٹھیک ہے.